या प्रॉब्लम है हाथों में, ये हाथ ऐसे रखो कि मैशर का मैदान हो, ये चमकते दमकते हुए बुलंद होकर महबूब की सफ में दाखिल हो जाए। महबूब की सफ में दाखिल होने चाहते हो, जरा बोलो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। ये है अकीदत, ये है कनेक्शन मेमोरी का, दिल का कनेक्शन मदीने वाले के साथ। और जिसने मदीने वाले के साथ कनेक्शन लगा लिया, उसके दो जहान में कोई फिक्र अंदेशा नहीं, उसको दोनों जहान में कोई टेंशन नहीं है। क्यों कहा रब ने अपने वलियों को ला खौफुन अलैहिम, इनको कोई ना खौफ है दुनिया में ना आखिरत में। क्यों कि वो अल्लाह के दोस्त हैं, अल्लाह के कुर्ब में अल्लाह के नूर की तजल्ली में मुशाहिदात करते हैं। रब के नूर का उनको जहाज मिलता है, वो जिसमें आसमानों में सैर करते हैं, नूर का जहाज मिलता है। सुभान अल्लाह बोलो। वलियों को अल्लाह की जानिब से नूर की सवारी मिलती है, हमें तो ये जमीन में मिलती है ना, और वलियों को नूर की सवारी मिलती है। अगर वो फटाफट यहाँ से मदीना जाना चाहिए, फटाफट निकली जाते यार, फल जगने से पहले वो मदीना पहुँच जाएंगे। किसी वली ने इम्तिहान लिया, बोलो तुम कैसे वली हो? ऐसे रे लबरेज फटा लिबास पुराना लिबास, वो रास्ते में बैठे रहते, दो आदमी हार के उसके साथ हमें दिखाओ, है बोलो हमारे पाँव हमें रखो, शहर मदीना में मौजूद है। सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। ये सुभान अल्लाह, नूर की जिसके अंदर नूर है, उसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह का सरूर है, जरूर है। बोलो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। पूरा मजमा झूम कर पढ़ो, पूरा मजमा झूम कर पढ़ो। इस सारे दरूद का तोहफा इनके नामे आमाल में चढ़ जाए ऊपर, और इनका वर्का जो खाली था वो पुर हो जाए। पुर करने चाहते हो, खाली रखना चाहते हो? बोलो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, नूरुम मिन नूरिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला। दरूद वो इबादत है जैसे मुंह से निकलता है, रब उसको पकड़ के कबूल कर ले, ये इबादत दरूद की। और जिस ये दरूद की अजमत है, ये जो हरियाली नजर आ रही है, वरना कुछ ना नजर आता, ये दरूद की बरकत है। क्योंकि जिस जगह पे दरूद पढ़ा जाता है, अल्लाह की रहमत का नुज़ूल होता है। और जिसको महबूब बुलाते हैं, आप देखो बिन बुलाए आ रहे हो, खबर चली है तो फलाना एक अल्लाह का बंदा फौत हो चुका है, एक्सीडेंट हुआ, कुछ भी हुआ, वैसे ही बंदा जाना तो है, चाहे वो बचपने की जवानी में मौत आए, चाहे वो बुढ़ापे में आए, चाहे वो जवानी में आए, मौत हक है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कुल्लु नफ्सिन कहा गया है, ज़ाइक़तुल मौत, जिस जान के अंदर जान, जिस जिस्म के अंदर जान पड़ी है, उसने एक दिन अल्लाह के वादे के साथ निकलना है, निकलना है। और मुसलमानों की रूह आसमान आलल इल्लियीन में, आलल इल्लियीन में जाती है, और कुफार की रूह असफलीन में जाती है। आप देखो अंदाज, कुफार कुफार है और मुसलमान मुसलमान है। अल्लाह ने कुरान में वाज़िया बयान कर दिया, वमा आताकुम रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। ऐ मेरे बंदो, जो महबूब तुमको अता करें उसको पकड़ लो, ले लो, ले लो, और जिसे मना कर दे रुक जाओ। मकसद क्या? रास्ते दो है, बुराई का और अच्छाई का। अच्छाई वाला रास्ता कहाँ जाता है? बोलो जरा, अच्छाई नेकी का, नेक अमाल का, मुत्तकी परहेज़गारी का जो रास्ता है, वो कहाँ जाता है, किससे मिलता है? अल्लाह ताला कुरान अजीम में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन। ऐ ईमान वालो, ऐ ईमान वालो, उस रब से डरो जिसने इंसान को एक पानी की बूंद से बनाया है, पानी की बूंद से उसने एक आले में जमा किया, उसको तब्दील किया, सुर्ख किया, उसी को ताकत पहुंचाई, उसमें ग़िज़ा बचाई। आस्ते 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 9 माह के अंदर जब कंप्लीट हुए, अल्लाह ने उसको जमीन पे लाया। देखो आप खुद, मैं खुद सोचूं
کہ اللہ نے مجھے کیسا بنایا. ہم سب کو سوچنا چاہیے ہم پہلے کچھ نہیں تھے. کفار مکہ جو گلے سڑی ہڈیاں تھی وہ اٹھا کے لا کے بارگاہ رسول میں حاضر کر دی. یا محمد صلی اللہ تعالی وسلم کیا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان ہڈیوں سے انسان نکالے گا؟ رب نے وہی نازل فرمائی اے محبوب ان ظالموں کو پوچھو تم ان ہڈیوں سے پہلے کیا تھے؟ یہ ہڈیاں کہاں سے آئیں؟ یہ کس جگہ سے ہڈیاں آئیں؟ یہ سوچو پہلے. تو کفار اٹھ کر چلنے لگے کہ ہڈی کدھر سے آئی؟ اس پانی کی بوند سے ایک آلے میں جمع ہوا. اس میں 40 دن فرشتوں کی ڈپٹی لگ گئی کہ اس میں غذا پہنچانی ہے. اور ماں کے ناف کے وہ بھی ناف کے ذریعے منہ سے نہیں. اللہ نے اس زبان کو پاک رکھا ہے کیونکہ یہ زبان جب انسان دنیا میں آتا ہے اس کے کان میں اذان کہی جاتی ہے. آج جنازے میں کوئی اذان کہتا ہے؟ کوئی اعلان میں بھی اذان کہتا ہے؟ بھائی اذان پڑھ کے کوئی اعلان کرتا ہے جنازہ ہو چکا ہے؟ نہیں. جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے کان میں اذان کی دی جاتی ہے, ایک میں تکبیر دی جاتی ہے, اقامت کہی جاتی ہے. اقامت وہ اس کے لیے آخری دم تک وہ باقی رہتی ہے. اس کی کیا شان ہے. جب وہ اذان دی جاتی ہے اس کے اندر کا جسم نور میں آ جاتا ہے. سبحان اللہ. کہتے ہیں کافر کے گھر بھی بچہ پیدا ہونا تب بھی وہ اسلام میں ہوتا ہے. کفار کے اندر اگر وہ بچہ کو پیدا ہوتا ہے وہ اہل اسلام ہوتا ہے. جب بچہ بلاغت میں پہنچتا ہے, بالغ ہوتا ہے, ہوش آش میں آتا ہے, تب اس کا قانون تبدیل ہو جاتا ہے. جب وہ ایک قدم چلے گا دوسرا سوچ کے رکھنا پڑے گا کہ ہم نے یہ قدم دوسرا رکھنا کس انداز سے رکھنا ہے, کیسے رکھنا ہے. یہی بات ہے دین اسلام. ہمارا دین مذہب ایسا مذہب ہے کہ اس میں جھوٹ نہیں, اس میں کیا کہ بےایمانی نہیں, اس کے اندر ریاکاری نہیں, اس دین کے اندر لالچ نہیں. جو انسان لالچ سے پاک صاف ہوتا ہے اللہ نے اس کے لیے قرآن میں اعلان فرمایا ہدی للمتقین, ہدی للمتقین کہ ہدایت ہے کس کے لیے؟ متقیوں کے لیے. جو لالچ سے صاف ہے, جو جھوٹ سے صاف ہے, جس کی زبان ہمہ وقت اللہ کا ذکر بولے, جس کی زبان سے محمد رسول اللہ پر درود بولے, وہ زبان اس لیے اللہ نے پاک رکھی. ایک بات ہو, 4 چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایسے بنائی ہیں جس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں. کہتے ہیں آسمان پہ قبر نہیں ہے. ہے کسی کی قبر؟ نہیں ہے. آسمان پہ قبر ہے؟ کوئی بول سکتا ہے قبر ہے؟ نہیں ہے. زمین میں ستارے ہیں؟ نہیں ہے. یہ بات سچ ہے, حق ہے, اور قرآن میں جھوٹ نہیں. اور زبان میں ہڈی نہیں ہے. ہڈی کسی زبان میں؟ جب اس زبان میں ہڈی ہوتی تو یہ گھومتی فٹافٹ کام کرتی, فٹافٹ بولتی, فٹافٹ نبی پر درود پڑھتی, فٹافٹ یا رسول اللہ کہتی. یا رسول اللہ بولو, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. تڑپ کے بولو مدینے والے, مدینے والے کے غلاموں, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. اور آپ مدینے والے کی امت کی شان اتنی بڑی شان ہے, پچھلے انبیاء آپ لوگوں کی مانگ کر رہے ہیں. مانگ کی ہے کس نے؟ پچھلے انبیاء نے مانگ کی ہے کہ یا اللہ ہمیں آخری امت دے دے یا اس امت میں پیدا کر. سبحان اللہ. نبی بنا کر نہیں, امتی بنا کر. عیسیٰ کیوں رفع اٹھائے گئے؟ عیسیٰ علیہ السلام کو کیوں آسمانوں پہ اٹھایا ہے؟ انہیں دعا کی مولا یا امت محمدیہ دے دے یا اس امت میں داخل کر دے. ملے گی نہیں, داخلہ ہو جائے گا. ملے گی نہیں, داخلہ ہو جائے گا. آخر ٹائم اتریں گے نہیں عیسیٰ علیہ السلام, کیا نبی بن کے اتریں گے؟ نہیں. امام مہدی کی اقتدا کریں گے. امام مہدی کون ہے؟ نبی کی آل میں سے. وہ جب اتریں گے تو ان کی اقتدا کون کرے گا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. وہ عیسیٰ علیہ السلام ہیں جنہوں نے بشارت دی ہے نبی پاک کی, اے قوم بنی اسرائیل, اے قوم نصرانیوں سنو, میرے بعد ایک ایسا نبی آنے والا ہے جو سارے نبیوں کا دروازہ بند کرنے والا ہے. سبحان اللہ. اس سے پہلے, مجھ سے پہلے جتنے, مجھ سمیت جتنے پیغمبر آئے بغیر مہر تو آئے, کسی کے اوپر مہر نہیں لگی, اور جو میرے بعد آنے والا وہ مہر کے ساتھ آنے والا. سبحان اللہ. بولو ذرا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. یہ نہ دیکھو آپ, یہ شامیانہ رب کی طرف سے لگا ہوا ہے. آج کھٹنے کے دن ہے, اور یہ بچہ ہے, نوجوان ہے, ممکن کتنے سال کا ہے؟
15 साल का है, 16 साल का, माशाल्लाह। 17 साल का होगा। देखो मुकद्दर इनके, हम सब किसका जिक्र कर रहे हैं इसके जनाजे में बैठकर, किसका? उसके रब का। और हमने रब ने बनाया हमें, फतबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। कितना अजमत वाली शान वाला वो रब है हमारा, जो हसीन सूरत में इंसान को बनाया है। लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनि तक़वीम। कितनी शान वाला रब है जिसने हसीन सूरत इंसान को दी है। वो सूरत मियां मोहम्मद साहब फरमाते हैं कि मैं निवा मेरा मुर्शिद उच्चा। जब मुर्शिद के पास जाते हैं, सुभान अल्लाह, मुर्शिद करते हैं, मुर्शिद है, मुर्शिद के बगैर गाड़ी नहीं चलने वाली, पीर के बगैर गाड़ी नहीं चलती। जो पीर के बाद गाड़ी चलाता है उसकी गाड़ी मुकम्मल नहीं जाती, वो उसकी रास्ते में गिर जाती है, क्योंकि मुर्शिद वाली गाड़ी वो है जो पीर के बगैर ये दावा करे कि मैं फकीर बनूंगा, नहीं बन सकता है। मियां बाबू साहब का कलाम है ना कि इल्म बाजू करे फकीरी मरे काफिर हूँ, है नहीं। इल्म के बगैर अल्लाह जिसको वली बनाता है, चाहे वो पत्थर पे बैठा के बनाए, पहले उसको इल्म देता है। क्या देता है? आसमानी इल्म देता है। वो आसमानी इल्म जो आदम अलैहिस्सलाम को पैदा हुए तो दिया। ये आज भी हैं खड़े टाइम हो गया। सब कर लेंगे जी, ध्यान चलते। अल्लाह 5 बजे